लेकिन मैं अपने नाने का दीन मैं अपने नाने के दीन के कोई कंप्रोमाइज करने वास्ते तैयार नहीं। मुसलमानों आज मेरे सामने जड़े हालात ने मैं माफी चाहना अजमत रिसालत होते कवानी ने चौड़े होते तरमीमी दिया रामा पैया निकल दिया ने और इस्लामी अख्तार का मजाक और इस्लामी कवानी नू जरा भी बंदा बेलगाम पार्लियामेंट के मेंबर या मेजरियां जो मतलब खवातीन ने वो कभी काले कवानी कभी चिट्टे कवानी याद रखो आग है औलाद इब्राहिम है नमरूद है एक बात पर रूप में कैसी आग है औलाद इब्राहिम है नमरूद है आज फिर किसी को फिर किसी का इम्तिहान मकसूद है। लेकिन याद रखो दुनिया कायनात हर मामले के उत्ते सोचा जा सकता है लेकिन अजमत मुस्तफा ते जरा जरा जा सोचे भी और ईमान तो फारे हो जाता है उन्हें तो कोई कंप्रोमाइज नहीं। मेरे आका इमाम शुहदा दी जाते ग्रामी इमाम शुहदा इतने शेरे खुदा गुजरी हक का नगीना अलूम इलाही दा गजीना गैरत इलाही दा लंबरदार मेरे आका इमाम शुहदा रजी अल्लाह तआला दी जाते ग्रामी तसव्वुर करो वो कैसा मंजर है वो कैसा मकाम है जिथे आका इमाम हुसैन के सामने रौजा रसूल होगा ते रौजा रसूल होगा निकलन लगे इंसान बादल दा ते शायद यकीनन आपकी अकले सलीम ने क्या होगा ना कि हुसैन ये नाने का शहरी इतने एक लख नमाज 50,000 नमाजा का सवाब है मक्का लख छड़ी इतने 50 छड़न लगा उनका सबर करो यारो इज्जत भी है मकाम भी है सुकून भी है एग्रीमेंट हो रहा है कि मकान में रह अब आराम ना रह मुजावरत कर ऐश कर मदीने की स्टेट होगी जेले में तेरा हुक्म होगा। लेकिन मेरे करीम आका इमाम हुसैन ने तेरे नाम पैगामे मोहब्बत रशद किया फरमाया हक वास्ते अगर नाना ओ शहर छड़ देता बैतुल्ला जिथे एक नमाज का लख का सवाब है तो हुसैन 50 नमाजा का सवाब छड़ के करबला के शहर चो गुजर जाएगा करबला के मरगदार चो गुजर जाएगा। मेरे दोस्तों कितने मैं शहंशाह मैं फकीर है बेरवा वा ते मेरा पढ़ा को 50-40 साल लेकिन तुसी हसोगे ही वो तो भी इन्ना की सी जब मैं रावी रोड जुमा पढ़ाता था मेरी भरपूर जवानी ये इन्ना सी मैं बुढ़ा हो गया बिल्कुल ही अल्लाह की जगह ऐन बोल जाना ऐन ते सीन बोल जाना ये हाली भी फिट है जवान है ते आंदा है कि देवा दूर हो जे ये जुमा पढ़न रावी रोड से मेरे को भी पहुंच पैंदा सी मेरे दोस्तों भी ग्रामी ताजदार इमाम ए इमाम शहादा हजरत सी इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला एक किरदार की किताब है एक गुफ्तार की किताब है एक जीनत है एक अजमत का पैगाम है और हर मरना भी इमाम हुसैन ने और जिंदा दम से तंग भी इमाम हुसैन ने मर्द की जुर्रत का मुजाहरा भी आके आका इमाम हुसैन ने अपने मौकफ से डर जाना ते लचक न पैदा करनी एक शूर ते गैरतमंद नु सबक देता कि मुसलमान कभी अपने मौकफ तो बदलता नहीं जिन्हें इस्लाम की इज्जत इस्लाम के विकार इस्लाम की अकदार और अकदार इस्लामिया ना टकराए और उसे कंप्रोमाइज करने वाला गैरतमंद मुसलमान नहीं हो सकता। मेरे आका इमाम शुहादा तेरे खुदा ती जाते ग्रामी ते नेपारे लाडले इमाम शुहादा मदीना तैयबा दी गली पाक चो निकले अंदाजा कर लो जो खुदा नसीब कर दे किसी जो तो आखिरी बारी अलविदा हो जाए इमाम दसो दिल दिया धड़कन का मदीना पाकी याद आ जो सलामे न्याज आखरीन करी है ते मेरे जे गुनागार या तुहाडे जे दोस्त का हाल है ते जेड़ा लाडला जिगर का टुकड़ा होगा जिसके सामने होगा प्रिया उस मेंबर ते मैं नाना जी की झोली च बैठा सी जिसके सामने वाजे होगा मंजर कि मैं आसे विच मैं डिग पिया मेरा नाना मेंबर तो उतर के जाके मैं चुके जाके झोली लिया आया उस आराम का भरी जगह नु उस मस्जिद नु उस मेंबर नु खैर बात करना एक छोटा जा मामला है या अगले पले की दूते छोड़ रहे सर इमाम हुसैन को निकल जा मामला से उतना कंप्रोमाइज ना करना इमाम में इमाम हुसैन जैसा सीरत इमाम हुसैन जैसा दाना आप जैसा जनाब बंदा इल्म का शहर कुफ्तान का परवर देगा तरबियत जाता है बरगाह मुस्तफा जनाब बंदा शागिर्द अली अल मुर्तजा नूरे नजरे हजरत सैयदा फातिमा जुज़ारा जिन्हें पाकीजा तरीन सब
سوسائٹی چ وقت گزاریا ہوے امام الانبیاء دی بارگاہ امام الاولیاء دی بارگاہ امام الشہداء دی ذات گرامی کدی ویکھن تے فاطمہ الزہرا جڑی جھولی چ لیکھن انیاں گوداں چ انیاں آغوشاں چ جنے اہل علم دی بارگاہ چ گزر کر کے علم جنہ دا محتاج ہوے او ولی المرتضیٰ ہے اس میدان محبت دے تربیت لین والا اس یونیورسٹی وچ پروان چڑھن والا اس تربیت گاہ چ گزر کے اپنے ارادے اپنے پختہ کرن والا امام حسین اگر مدینہ دریا والی مقدس دھرتی نو چھوڑ لیا وہ اودے سامنے کتنا بڑا عزم ہوئی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری آمی انہاں دے سامنے میرے کو قلت وقت ہوتی ہے انہاں دے سامنے کتنا بڑا معاملہ ہو گیا انہاں دے سامنے کتنے بڑے مقاصد ہوں گے جنہ واسطے مدینہ بھی چھڑے اور نانے کو سنے ہوئے کہ اے مٹی ام سلمہ ایک کربلا دی مٹی آ سوال ہے کہ جب یہ خاک ہو جائے گی خون اس دن سمجھ میرا حسین شہید ہوئے اتنا کھلا ڈلا ماں بھی پتہ لگ جائے کہ میرے بیٹے کربلا شہید ہونا ہے باپ نو بھی پتہ لگ جائے نانا جی دے ارادے بدلن خدا دا قانون بدل جائے نانا جی دی دلیل بدل جائے خدا دے قبلے بدل جائے اس ذات گرامی نو بھی پتہ لگے تے چاہیے کہ ہے کہ وہ کہیں کہ اللہ میرے حسین نو معاف کر دے لیکن اگر کوئی معذرت چاہنا کہ جرمدہ شام یا یمن کوئی سفیر منتخب ہو کے جان لگے تو ماں کبھی ہے بھائی دادا صاحب لگی جائے یا اللہ میرا پتر نہ جائے اسے جا کے مکھانے ونڈے میں مکھانے ونڈا گی میرا پتر سفیر بن کے شام نہ جائے کہتی رب کعبہ جے میں انتخاب ہویا کہ جائے عزت نال تے عزت نال رہے او یارا سفیر بنے تے ماں خیراتا پئی مندی ہے کہ منتا پئی مندی ہے کہ میرا کامیاب ہو کے آوے تے فاطمہ الزہرا بیٹے دی زندگی دا سنے کہ شہید ہو جائے گا مولا علی المرتضیٰ سنن کہ شہید ہو جائے گا تے کول او قوت او اتھارٹی موجود ہوے جڑا ڈوبے سورج نوں ہوے مذاق اڑانا حسین زمانے نے بدلا ہمیں مرد وہ ہیں جو زمانے کو بدل دیتے ہیں میں زمانے دے سانچے نہیں کرتا لیکن یہ آغاز کی تھا میرے آقا امام الشہداء حضرت سیدہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کہ اسلام دے سامنے جرت اسلام دے سامنے دلیری کے لیے جہاد کرنا ظالم جابر حکمران دے سامنے نہیں کہہ رہے رسول اللہ تو بعد جڑی او کند ادھوری چڑھی سی اون آخری مینار تک کنے کھڑیا امام الشہداء نے کربلا اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد میرے دوستان گرامی آقا امام الشہداء دی ذات گرامی نے تمام جنے دوست میسنجر آئے انہوں نے کہا کہ یزید نے نہ کہو کہ میں نے کہا کہ مکہ دی یہ صدارت لے لے مکہ دی گورنر ہی لے لے مکہ دی جنبدہ سٹیٹ آرڈر پر کر جائیں گا مکہ جانا ہے تو تو دی جنبدہ چابی تیرے بیت اللہ دی حوالے کرنا ہوا مال و ملال چاہی دے کیا ہو جلال چاہی دے عزت و وقار چاہی دے آپ نے فرمایا میں ہر چیز اسے ٹھکر نہیں تیار نہیں میں جانا کہ انہوں قدرت دین واپس لے جائے میرا نانا
نہیں واپس کر سکاں گا فرمایا تو واپس کر نہیں چکا سکے گا تے قیامت تک پھر میری نسل بھی ہوے تو تیرے کے چکن واسطے تیار نہیں ہون لگی میرے دوستاں نے کہا میں کربلا دا منظر جڑا او انسان صاحبانِ دل صاحبانِ محبت لئی بہت بڑا ایک سبق ہے اور ایک سیرت ہے ایک کردار ہے امام حسین رضی اللہ تعالی کی جرات دے نال اوتھر پتہ ہے کہ ماں نوں کہ اے میرا بیٹا شہید ہوئے کیا جناب فاطمہ دی مامتا اج دی ماں جی کی ماں اللہ